नाज़रीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम सच के सफ़र में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। और आगाज़ में सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ, आपकी याद दहानी कराते चलें कि ये सिलसिला वही सिलसिला है जिसमें हम रसूलों के ज़रिए से मसीहत के फैलाव में जो स्टेजेस हैं उनके बारे में गुफ्तगू कर सकें। कौन रसूल वहाँ पर मौजूद थे पहली सदी ईस्वी में जनाब मसीह के शागिर्द अहनी शाहिदीन में से। और हम बारहा हर प्रोग्राम में ये कहते चले आए कि जनाब मसीह ख़ुद ज़िंदा हैं और ये उनके ज़िंदा होने के बाद उनका सबसे पहला काम जो ये था वो यही था कि वो जो मिशन था उसको जारी रखते और उनकी पहल उन्होंने ख़ुद की, रसूलों के ज़रिए से की। हज़रत पौलुस रसूल के बारे में कहा जाता है कि जो मौजूदा मसीहत है उसकी बुनियाद उन्होंने रखी और हम अब तक ये साबित करते चले आए हैं कि हज़रत मसीह ख़ुद बानी हैं इसके। हम आपको शुरू से ये बताते चले आ रहे हैं कि हज़रत पौलुस मसीहत मौजूदा जो कलीसियाई सिस्टम है और जो हमारा अक़ीदा है उसके हरगिज़ भी बानी नहीं। आज हम जिस शख्सियत पर गुफ्तगू करना चाह रहे हैं, जिनके हवाले से बात करना चाह रहे हैं, वो हज़रत नतनएल हैं और ये भी 12 रसूलों की जो जमात थी उसमें एक मकाम रखते थे। इनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। तो आगाज़ करते हैं और अपने मोअज़्ज़िज़ दोस्त, अपने मोअज़्ज़िज़ भाई पास्टर शजील से एक सवाल उनके सामने रखते हैं जो हमारे मसीह बहन भाइयों से अक्सर पूछा जाता है कि अंजील में बहुत तफावत है, बहुत चेंजेस हैं, कोई चीज़ आपस में मिलती नहीं। और ये नाम भी सामने रखा जाता है। कहते हैं कि जो 3 अनाजील हैं, अनाजील सलासा जो है मती के मुताबिक, हज़रत मरकज़ के मुताबिक, हज़रत लूका के मुताबिक हज़रत नतनएल का नाम नहीं मिलता, बरतलमाई का ज़िक्र आता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हज़रत यूहन्ना की भी एक अंजील है, उनके मुताबिक अंजील है और वहाँ पर उसी मकाम पर शागिर्दों की फ़हरिस्त में हमें फ़िलिप्स के साथ हज़रत यूहन्ना ये हैं वो बरतलमाई की जगह नतनएल का ज़िक्र करते हैं। ये क्या माजरा है, क्यों कन्फ्यूजन है, क्या कहते हैं आप? इसमें एक्चुअली कन्फ्यूजन कोई नहीं है। असल में ये कॉन्टेक्स्ट का मसला है। उस दौर की माशरत, तहज़ीब व तमद्दुन को समझने की बात है। ठीक है। क्योंकि उस दौर में रोमी हुकूमत तकरीबन तमाम दुनिया पर हुक्मरान थी और उनका एक ये तरीक़ाकार था कि वो अपनी ज़ुबान में लोगों को कुछ नाम दिया करते थे। अच्छा, ठीक। ताकि उनकी अपनी ज़ुबान में उनको दफ्तरी कामों के लिए उन लोगों के नाम समझना आसान हो। कि बहुत से इलाके उन्होंने फ़तह किए तो वहाँ की ज़ुबानें मुख्तलिफ थीं, तो लिसानियात के मसाइल से निमटने के लिए उन्होंने लोगों से कहा कि वो अपने नाम उनकी ज़ुबान में भी कुछ रखें। अच्छा। तो ये भी एक इशू रहा है। तो बुनियादी वजह यही थी कि ये बरतलमाई ही एक्चुअली नातनएल हैं। नातनएल उनके घराने का नाम था जो उनके वालिदैन की तरफ से उन्हें मिला, जिसके माना है खुदा की तरफ से दिया गया या खुदा का तोहफा जो एक ख़ानदान को मिलता है। ठीक। और बरतलमाई ये यूनानी और लातीनी ज़ुबानों के अल्फाज हैं। ये उन्हीं दोनों ज़ुबानों के इस्तेमाल की वजह से, क्योंकि वहाँ पर कारोबारी मामलात में भी और दफ्तरी मामलात में भी यूनानी ज़ुबान का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा था। ठीक है। तो इस बिना पर ये बरतलमाई का नाम हमें ज़्यादा पहले तीनों अनाजील में मिलता है। और एक बादशाह तलमी की बेटी थी जिसकी शादी दाऊद बादशाह से हुई थी, उसकी नस्ल से भी औलाद हुई तो उसके घराने का भी आगे जिक्र मिलता है। लेकिन दूसरा सैमुअल की किताब उसका 3 बाब की 3 आयत में इनका जिक्र मिलता है। लेकिन बिलखुसूस बात यह है कि ये उसी तालमी ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं रखते, ना ही मिस्र के शाही ख़ानदान तालमी जिसे टॉलमी कहा जाता है उससे इनका कुछ ताल्लुक़ था। जैसे सदियों का फासला नहीं है अगर इस तरह सोचना तो काफ़ी लंबा अरसा है। इस दौरान तकरीबन 1000 साल का अरसा है। तो अपना नस्बनामा भी जाहिर नहीं कर सकते होंगे जोड़ने के लिए अगर वो खुद उनसे पूछते तो। लेकिन लोग ख्याल करते हैं शायद उनके यहाँ इगलात होती हैं तो वो सोचते हैं कि इनके यहाँ भी ऐसा ही होगा। जी बिल्कुल। ठीक है, ठीक है। जैसा कि मिसाल मैं आपको दे सकता हूँ कि अब जब यसु मसीह को मसलूब किया जाना था तो वहाँ पर पेंतुस पिलातुस ने 2 अफराद को सामने रखा। एक तो यसु मसीह मुनज्जी दो जहां और दूसरा डाकू जिसका नाम बरअब्बास था। तो उस वक्त के लोगों ने जनाब मसीह को, मुनज्जी दो जहां को, उनको मसलूब होने के लिए दे दिया और मुतालबा किया कि इन्हें मसलूब किया जाए और उनकी निस्बत एक डाकू बरअब्बास को छोड़ दिया जाए। तो ये नाम थे, बर के माना है बेटा और अब्बास
عباس سے ہم واقف ہیں کہ عباس کا بیٹا، تو یہ اس دور سے نام چلے آ رہے ہیں. تو اس طرح سے یہ بھی نام تھے. لوگ مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے مختلف زبانوں سے نام رکھ لیتے تھے تاکہ چلیں ہماری پہچان مختلف ہو جائے. مطلب گروپس میں رہ رہے ہیں، اگر یہاں پر کام کر رہے ہیں، آج بھی لوگ اس طرح کے نام رکھتے ہیں. آج بھی ایسا ہوتا ہے کہ دو نام، عموماً گھر کا ایک نام ہوتا ہے اور ایک باہر سوسائٹی کے لیے. جیسے آج بھی لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ کرسچن ہیں تو آپ کا نام سہیل کیوں ہے؟ بے شک ہے نا، آپ کا نام کچھ اس طرح سے ہونا چاہیے کہ پتہ چلے کہ آپ کرسچن ہیں. لیکن ہم پاکستانی کرسچن ہیں، اردو بولنے والے ہیں، اور ہمارے یہاں جو عام نام رائج ہیں ہم وہی نام رکھتے ہیں. بالکل. ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک کا جو معاشرہ ہے، ہمارے نام اسی نام سے وابستہ ہے یا اسی معاشرے سے وابستہ ہے. اس زمین کے، اس دھرتی کے ہم رہنے والے ہیں، یہ ہماری بھی دھرتی ہے. اچھا پاس صاحب، بہت بہت شکریہ پاس صاحب، آپ نے ہمارا یہ مسئلہ تو حل کیا ہے کہ برتلمائی اور نتنیل دو نام نہیں ہیں. ناظرین، جیسے انہوں نے ابھی بتایا، فرمایا کہ یہ دو نام ہرگز نہیں ہیں، اور اگر آپ ان کا مطالعہ کرنا چاہیں تو چیپٹرز ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یوحنا رسول کی معرفت انجیل جو اس کا پہلا باب ہے، اس کی 46 سے 49 آیت ہے، اور پھر اس کے بعد متی، لوکا اور اعمال میں بھی ان کا ذکر ملتا ہے. ایک باب اس کی، پہلا باب اس کی 13ویں آیت ہے. لیکن اس میں ایک چھوٹی سا مسئلہ یہ ہے کہ اس میں کچھ بہت گہرے سوالات چھپے ہوئے ہیں. ایک سوال جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، وہ کافی سٹرینج لگتا ہے لوگوں کو کہ جناب مسیح نے جب حضرت نتنیل کو بلایا تو انہیں حقیقی اسرائیلی کہا، کہ باقی دوسرے لوگ حقیقی اسرائیلی نہیں تھے، انہیں کیوں اس نام سے پکارا گیا یا اس طرح سے بلایا گیا؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ اس میں خاص بات یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کے پہلے باب کی اگر ہم 47ویں آیت کو پورا پڑھیں تو اس میں یہ واضح موجود ہے کہ یسوع نے ناتنیل کو اپنی طرف آتے دیکھ کر اس کے حق میں کہا، دیکھو یہ فی الحقیقت اسرائیلی ہے، اس میں مکر نہیں. یسوع نے یہ کمنٹ کیا ہے، یہ کمپلیمنٹ ہے اس شخص کے لیے. جس شخص کے لیے یسوع یہ کہہ دے، آسمان اور زمین کا خالق وہ کہہ دے، تو یہ بہت بڑا کمپلیمنٹ ہے میرے خیال میں. اور اس کو اسرائیلی کہا ہے. لیکن وہ ایک عام شخصی تھے نا، اب جناب مسیح کی طرح کے تو نہیں. یہ آپ کیا کہتے ہیں؟ اس کے لیے ہم زبور 73 اس کی پہلی آیت کا مطالعہ کریں گے. پڑھنا چاہیں؟ بے شک، بے شک، آپ ضرور اس کی تلاوت فرمائیے. زبور کی کتاب، اس کا 73واں باب اور اس کی پہلی آیت. بے شک خدا اسرائیل پر، یعنی پاک دلوں پر مہربان ہے. جی، اسرائیل یہاں پر واضح کیا جا رہا ہے کہ اسرائیلی وہ لوگ ہیں جو پاک دل ہیں. خدا کی نظر میں، کتاب مقدس کی نظر میں، ان کے مائکروسکوپ کے نیچے، ان کے سٹینڈرڈ پر وہی لوگ اسرائیلی ٹھہرتے ہیں جن کے دل پاک ہیں، جن کے دلوں میں مکر نہیں. یسوع نے آگے اسی چیز کو بیان کیا، اور اس شخص نے وہی بات واضح طور پر کہی. ناتنیل کے جب مکالمے کو آپ دیکھیں یسوع مسیح کے ساتھ، تو وہ یہ کہتا ہے کہ تو مجھے کب سے جانتا ہے. یہ سوال ہے، میں پوچھنے والا تھا یہ. جی ٹھیک ہے، جی جاری رکھیں آپ. تو وہ اسی لیے یہ ہے کہ اس کے دل میں جو بات تھی وہ ڈائریکٹ منہ پہ کرنے والا شخص ہے. وہ چھپا کے، یعنی کہہ لیجئے کہ پیٹھ پیچھے باتیں کرنے والا شخص نہیں ہے. ڈائریکٹ منہ پہ جو کچھ جو اس کے دل میں ہے اس نے کہہ دیا، تاکہ جو اس کی دل کی بات ہے وہ اسے اندازہ ہو جائے، جو سننے والا ہے اس پر واضح ہو جائے. اور وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کو کسی قسم کا کوئی کمپلیمنٹ ملے. اچھا، یعنی وہ جو چاپلوسی والے لوگ ہیں اس طرح کی نہ وہ کرتا تھا نہ وہ چاہتا تھا کہ کوئی ان کے ساتھ کرے. ٹھیک ہے. وہ صرف یہ چاہتا تھا کہ حقیقت کیا ہے، وہ سچائی جاننا چاہتا تھا کہ جیسا فلپس اس کا دوست اس کو لے کر آیا ہے. وہ یوحنا استباغی کا شاگرد تھا، فلپس، اور اس نے یسوع مسیح کے بارے میں مکمل طور پر وضاحت سن لی تھی کہ یہ خدا کا بیٹا ہے اور یہی نجات دینے والا شخص ہے، یہی نجات دینے والی ہستی ہے. اور یہی باتیں اس نے جا کر ناتنیل کو بتائی تھی. اس کی بنا پر وہ وہ یہ سوال دل میں رکھتا تھا کہ واقعی یہ شخص وہی ہے. ٹھیک ہے، لیکن آپ کو ایک سوال اسی طرح ساتھ ہی اٹھتا ہے، وہ یہ کہ وہ جب گفتگو ہوتی ہے جناب مسیح ان کو بتاتے ہیں کہ آپ جب انجیر کے درخت کے نیچے بیٹھے تھے تو میں آپ کو تب سے جانتا ہوں. وہ فوراً ہی وہ ان کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں، استاد ربی بھی کہتے ہیں. یہ کیا ماجرا ہے؟ یہ ایسا کیوں ہوا؟ ہاں، یہاں پر یہ دو حصے ہیں کہ وہ ربی انہیں کیوں کہتے ہیں، اور پھر خدا کا بیٹا بھی فوراً ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں. وہ صحائف سے
तौरात से और पूरे जो शरीयत थी उससे अच्छी तरह से वाकिफ शख्सियत थे वो ठीक है, नातनेल, यानी अहदनामे कदीम से वो वाकिफ थे। खूब वाकिफ थे। अब उन्होंने जो कुछ अपने दोस्त फिलिपुस से सुना था, उन्होंने वही सुना था कि फिलिपुस ने यीशु मसीह को रब्बी कहा है। ठीक है, क्या कहते हैं, इसको पढ़ लिया जाए पहले, बेशक जो क्योंकि हम उसकी हाँ उसका हमने पूरी तलावत नहीं की, उस पूरे वाक्य को पढ़ लेते हैं। ये यूहन्ना रसूल के माफ़त अंजील है, उसका पहला बाब है, उसकी 33वीं आयत से पढ़ रहे हैं। और मैं तो उसे पहचानता न था, मगर जिसने मुझे पानी से बपतिस्मा देने को भेजा उसी ने मुझसे कहा कि जिस पर तू रूह को उतरते और ठहरते देखे वही रूहुल कुद्दुस से बपतिस्मा देने वाला है। चुनाचे मैंने देखा और गवाही दी कि ये खुदा का बेटा। ये तो हज़रत यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले हज़रत यहिया के हवाले से। फिर उनके बाद वो कहते हैं पहला शागिर्द खुदा यीशु मसीह के। दूसरे दिन फिर यूहन्ना और उसके शागिर्दों में से 2 शख्स खड़े थे। उसने यीशु पर जो जा रहा था निगाह करके कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है। वो दोनों शागिर्द उसको ये कहते सुनकर यीशु के पीछे हो लिए। यीशु ने फिर कर और उन्हें अब पीछे आते देखकर उनसे कहा, तुम क्या ढूंढते हो? उन्होंने उससे कहा, ए रबी, यानी ए उस्ताद, तू कहाँ रहता है? ठीक है, यहाँ पर उनको रबी कहा गया। उसने उनसे कहा, चलो देख लोगे। बस उन्होंने आकर उसके रहने की जगह देखी और उस रोज़ उसके साथ रहे, और ये 10वें घंटे के करीब था। उन दोनों में से जो यूहन्ना की बात सुनकर यीशु के पीछे हो लिए थे, एक शमाउन पतरस का भाई इंद्रियास था। उसने पहले अपने सगे भाई शमाउन से मिलकर उससे कहा कि हमको ख्रिस्तुस यानी मसीह मिल गया। वो उसे यीशु के पास लाया। यीशु ने उस पर निगाह करके कहा, तू यूहन्ना का बेटा शमाउन है, तू कैफा यानी पतरस कहलाएगा। फिर यहाँ से सिलसिला शुरू होता है नतनएल और फिलिप्स का। दूसरे दिन यीशु ने गलील में जाना चाहा और फिलिप्पुस से मिलकर कहा, मेरे पीछे हो ले। फिलिप्पुस इंद्रियास और पतरस के शहर बेतसैदा का बाशिंदा था। फिलिप्पुस ने नतनएल से मिलकर उससे कहा कि जिसका जिक्र मूसा ने तौरात में और नबियों ने किया है वो हमको मिल गया है, वो यूसुफ का बेटा यीशु नासरी है। नतनएल ने उससे कहा, क्या नासरत से कोई अच्छी चीज़ निकल सकती है? फिलिप्पुस ने कहा, चल कर देख ले। यीशु ने नतनएल को अपनी तरफ आते देखकर उसके हक़ में कहा, देखो ये फिल हकीकत इसराइली है, इसमें मकर नहीं। लेकिन यहाँ पर पढ़ते हुए गुफ्तगू करते हुए नतनएल साहब का एक और रवैया हमारे सामने आता है और लोग कहते हैं कि बहुत गुस्ताखाना लैंग्वेज है। 46वीं आयत, क्या नासरत से कोई अच्छी चीज़ निकल सकती है? आप इस सिलसिले में क्या कहते हैं? ये किस चीज़, शख्सियत के किस पहलू को उजागर करता है इस तरह का जुमला? उनकी शख्सियत के उस पहलू को उजागर करता है कि जो कुछ वो मुआशरे में होता देख रहे थे। नासरत के इलाके में ज़्यादातर वो लोग आकर आबाद हुए थे जो मुकामी नहीं थे, या जिन्होंने मुकामी लोगों ने मिलकर गैर मुकामी लोगों के साथ ताल्लुकात वाबस्ता कर लिए थे, और उनके आपस में रिश्तों के बायस वो एक तरह से सामरिया के इलाके से मेल जोल रखने वाली जगह लगती थी। ठीक है, गैर कौमों का, गैर अक़वाम का इलाका वो लगता था। सही। तो इस वजह से वो जानते थे कि इसमें से कोई नबी नहीं आ सकता। उनके ये कोई गुस्ताखाना रद्द अमल नहीं था, नहीं, बल्कि वो अपने जहन में कशमकश से नबरो आजमा थे कि अगर यहूदियों का बादशाह को किसी को आना है, इतने बड़े नबी को आना है, वो यहाँ गलील से नहीं हो सकता, गलील से नहीं, वो होना नहीं चाहिए, यहूदा से हो सकता, स्क्रिप्चर्स के मुताबिक उसको किसी बड़ी जगह से जो पेशन गोई के मुताबिक भी है। तो ये इतराज़ भी हज़रत नतनएल के ऊपर के वो गुस्ताखाना तबीयत के हामिल थे, गलत है, ये अंदाज़ा गलत लगाना। अच्छा, ये आखिरी रसूल थे और जिनको जनाब मसीह ने जब अपनी टीम को बुला रहे हैं, यहाँ हज़रत यूहन्ना के यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस वो मिलता है। लेकिन एक लक़ब यहाँ पर इन्होंने इस्तेमाल किया, इसराइल का बादशाह है। आप इस सिलसिले में क्या कहते हैं? ये तो हमें अंजील के आखिरी दिनों में मिलता है कि पैंतुस पिलातुस ने वो सलीब के ऊपर लगाया, किसी दूसरे रसूल ने जनाब मसीह को इसराइल का बादशाह नहीं कहा। बेशक ये बहुत इंपॉर्टेंट टाइटल है, और इसराइल का बादशाह अहद कदीम के मुताबिक यहोवा खुदा खुद है। इन्होंने कैसे कह दिया? ये एक्चुअली जब ये 3 टाइटल यहाँ पर यीशु मसीह के लिए इस्तेमाल करते हैं, रब्बी, खुदा का बेटा और इसराइल का बादशाह, इस बात से जाहिर होता है कि उनकी सहायफ से वाकफियत इतनी गहरी है जितनी आम इसराइली और दूसरे उलमा की भी नहीं लगती। दूसरे रसूला जितने भी थे उन्होंने से किसी ने भी सबसे पहले यीशु को खुदा का बेटा नहीं कहा। रब्बी तो यकीनन वो मानते थे कि बहुत बड़ा उस्ताद है, कि इख्तियार के साथ बातें कहता है। और फिर इसराइल का बादशाह भी आखिर में पैंतुस पिलातुस ने, जो रोमी ख़ानदान से था, जो रोमी था, उसने ये टाइटल इस्तेमाल किया
کہ یہ اسرائیل کا بادشاہ ہے، بلکہ اس نے یہ لفظ استعمال کیے تھے کہ یہ یہودیوں کا بادشاہ ہے۔ ٹھیک ہے، صحیح۔ لیکن یہاں یہ کریکشن ہے ایکچولی، یہ پورے اسرائیل کو یہاں پر مینشن کر رہے ہیں ناتنیل۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ یہ یہودیوں کو یا یہودا کے قبیلے کو اسرائیل سے الگ نہیں کرتے۔ اچھا اچھا۔ یہ تمام 12 قبائل کا بادشاہ یسوع مسیح کو قرار دے رہے ہیں۔ اور وہ اس میں الوہیت کا وہ بھی ٹائٹل شامل ہوتا ہے؟ بے شک یہ الوہیت کو واضح کر رہے ہیں کہ خدا کا بیٹا، یعنی خدا کا بیٹا کہنا ہی یہ بات ہے کہ وہ الہی ہستی ہے، الہی ذات ہے، خدا کی ذات میں سے ذات ہے۔ اچھا پاس صاحب، ایک عجیب سی بات ہے کہ جناب مسیح کے جو گفتگو ہے اس کے حوالے سے میں کچھ اسکالرس کو پڑھ رہا تھا، یہ ہمارے اپنے جو لوگ ہیں ان کی معلومات کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کی معلومات میں اضافی کے لیے، کہ جب انجیر کے درخت کی بات ہوتی ہے تو ایسا نہیں ہے کہ وہ کسی ویرانے میں چلے گئے تھے، بلکہ جب ہم اسکالرس کو پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو وہ معاشرہ ہے جس میں یہ گفتگو ہو رہی ہے، جو صدی ہے، اس میں جو یہودی اکثریت تھی وہ غریب تھے، اتنے امیر لوگ نہیں تھے۔ ان کے جو گھر ہے وہ ایک کمرے پر مشتمل ہوتا تھا، اور جب انہیں اسٹڈی کرنی ہوتی تھی یا کوئی کلام کے حصے پر غور و غوص کرنا ہوتا تھا تو ان کے پاس جگہ ہی نہیں ہوتی تھی، تو انہوں نے اپنے گھروں میں، صحنوں میں درخت لگائے ہوتے تھے۔ اور جب جناب نتنیل انجیر کے درخت کے نیچے بیٹھے تھے تو وہ دعا کر رہے تھے، مراقبے میں تھے، خدا کے کلام پہ غور و غوص کر رہے تھے۔ اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ جب جناب مسیح نے ان سے کلام کیا، ان کو بتایا کہ آپ انجیر کے درخت کے نیچے تھے، تب سے میں آپ کو جانتا ہوں، جو ان کو بلایا کہ دیکھیے حقیقی اسرائیلی، تو ایکچولی وہ ان کو بتا رہے تھے کہ جو آپ اپنے دل میں سوچ رہے تھے اور جو آپ دعا مانگ رہے تھے کہ اے خدایا، خدا مجھے موقع دے کہ میں جو حضرت یعقوب اپنی پچھلی زندگی میں تھے، اسرائیل بننے سے پچھلی زندگی میں جس طرح وہ مکر کیا کرتے تھے ویسا نہ ہوں، میں واقعی حقیقی اسرائیلی ہوں۔ تو خداوند جناب مسیح نے جب ان سے کلام کیا، فیلپس ان کو لے کر آیا، جو گفت و شنید کا ہمیں یہ سارا سلسلہ ملتا ہے، تو اسکالرز یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ اس لیے مروب ہو گئے، انہوں نے اسی لیے جناب مسیح کو ربی بھی کہا اور خدا کا بیٹا بھی کہا اور اسرائیل کا بادشاہ بھی کہا، اور جیسے آپ نے فرمایا کہ انہوں نے ان چیزوں کو سمجھا کہ جب میں دعا کر رہا تھا تو کون موجود ہو سکتا ہے دعا کرتے وقت، دعا کو سن کون سکتا ہے اور دل کے اندر کون جھانک سکتا ہے، یہ تو ساری باتیں الہی ذات سے وابستہ ہیں۔ تو حضرت جو نتنیل ہیں اسی وقت سمجھ گئے، اس لمحے میں وہ یہ سمجھ گئے کہ جس ذات کے پاس ہم کھڑے، المسیح کے، مسیح ہونے کے مطلب کو سمجھ گئے کہ مسیح کو کس طرح کا ہونا چاہیے۔ تو وہ جو انہوں نے اپنے دل میں سوچا کہ گلیل سے یا ناصرت سے کوئی اچھی چیز نہیں نکل سکتی، جناب مسیح نے گفتگو کی تو انہوں نے بولا کہ المسیح خدا کا بیٹا ناصرت سے آیا ہے۔ وہ ساری غلط فہمیاں دور ہو گئیں، آمنا سامنا ہو گیا، گفتگو کی۔ اور بھی جیسے کہ ہمارے پاس اکثر ہی وقت کم ہوتا ہے، ہمارے پاس دورانیہ بہت محدود ہوتا ہے، تو میں یہ چاہوں گا، یہ موقع دوں گا اپنے پیارے بھائی کو، بھائی شجیل کو، کہ وہ آخری ان لمحات میں اگر کوئی تھاٹ جو دینا چاہیں ہماری عوام کو تو پلیز اس حوالے سے۔ اس میں یہ بالخصوص یہ کہنا چاہوں گا کہ حضرت ناتنیل کی مانند ہمیں اپنے دل کو فوراً خالی کر دینا چاہیے خدا تعالیٰ کے حضور، اور جیسے یسوع المسیح نے ان کے دل میں جھانکا اور یہ بیان دیا کہ اس میں مکر نہیں، تو کیا ہم بھی اپنے دلوں کو اجازت دیتے ہیں کہ وہ خدا کی حضوری میں ایسا کھل جائے، ایسا واضح ہو جائے، ایسا صاف ہو جائے کہ خدا تعالیٰ ہمارے دلوں میں دیکھ کر جھانکے اور کہے کہ اس میں بھی مکر نہیں؟ تو ہمیں بھی ایسا ہی سوچنا اور ایسے ہی ہونا چاہیے، ہمارے دل دو دلے نہ ہوں، ہمارے خیالات اس کی پیروی میں چلتے رہیں۔ اور اس نے رہنمائی کے لیے کتاب مقدس ہمیں دے دی ہے، بائبل مقدس، اس میں تمام زندگی کے لیے، بلکہ تمام زندگیوں کے لیے اس میں ہر طرح کے اصول و قوانین موجود ہیں کہ ہم ان پر عمل کریں، اور ہمیشہ کی زندگی جس کا اختتام نہیں ہوتا، ہم اس پر وہ حاصل کرنے والے ہیں، جیسے حضرت ناتنیل نے اقرار کیا، اور ہم بھی اقرار کرنے والے ہوں کہ یسوع مسیح ہی پوری دنیا کا بادشاہ ہے۔ ناظرین، اس پیغام کے ساتھ ایک چھوٹی سی تھاٹ میں بھی ایک لائن میں کہ
جب حضرت فلپس نے حضرت نتنیل کو کہا کہ آپ چل کر دیکھ لیں، اور حضرت نتنیل کے لیے لکھا ہوا ہے کہ وہ مطلب جو حضرت فلپس ہیں وہ بتاتے ہیں کہ جس کا ذکر توریت اور نبیوں نے کیا ہے۔ تو ناظرین، کتاب مقدس موجود ہے، حضرت مسیح کے بارے میں پیشن گوئیاں مسیحوں کے لکھنے سے پہلے، ان کے جو انجیل مقدسہ ہے، ان کی جو کتب ہیں ان کے لکھنے سے پہلے جناب مسیح کے بارے میں ساری چیزیں موجود ہیں۔ انہی کو دیکھ کر حضرت نتنیل نے جناب مسیح کو المسیح، ربی اور اسرائیل کا بادشاہ، خدا کا بیٹا قبول کیا۔ تو یہ آج آپ بھی آج یہ کام کر سکتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں، یہ چیزیں موجود ہیں۔ ناظرین، پروگرام کا اختتام کرتے ہیں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، شکریہ۔